नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब, मारूफ आलिम दीन, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया अदा करने के साथ साथ उनका इस्तक़बाल करते हैं, खैर मक़दम करते हैं। नाज़रीन, राह नजात में हमारा आज का मौजू है अदल व इंसाफ़। हज़रात, हम सभी जानते हैं कि इस्लाम ने हमेशा हक़ पसंदी की बात कही है, इंसाफ पसंदी की पैरवी की है और हर एक के साथ मुनसिफ हक़ पसंदी की बात कही है, इंसाफ पसंदी की पैरवी की है और हर एक के साथ मुनसिफाना रवैया अपनाया है। और इसके बरक्स नाइंसाफ़ी को इस्लाम ने नापसंद किया है, खा वो किसी भी अंदाज़ का हो। आइए ज़्यादा लंबी तमहीद ना बांधते हुए सीधे मौलाना साहब का रुख करते हैं और सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं मौलाना साहब से कि अदल व इंसाफ का मफ़हूम क्या है। मौलाना साहब, सबसे पहले तो ये जानना बहुत ज़रूरी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान। जी, आगे पूरी आयत है, कई चीज़ें उसमें बयान की गई हैं, लेकिन ख़ास तौर पर अदल और एहसान, इन दो को इस वक्त में हम मुख्तसरन ज़िक्र करेंगे। जी, आप हजरात जो जुमे की नमाज़ पढ़ते हैं तो अक्सर खुतबों में ये आयत पढ़ी जाती है। जी, और ये सबसे पहले उमर सानी कहलाने वाले हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने जी, अपने ज़माने खिलाफत में इसको खुतबों का हिस्सा बनाया था। जी, इसमें अल्लाह ताला ने पहली बात तो ये कही है इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल। अल्लाह ताला तुम्हें इंसाफ करने का हुक्म देता है। जी, इंसाफ क्या चीज़ है? हर आदमी को उसका जायज़ हक ज़रूर मिल जाए और कोई आदमी उसके हक में दस्तदराजी न करे, उसके हिस्से पे कब्ज़ा करने की कोशिश न करे। ये कम से कम दर्जा है। मिसाल के तौर पर कोई चीज़ आई है खाने के लिए, आपके और मेरे लिए नाश्ते का वक्त है, ज़्यादा सामान नहीं है, तो भूख मुझे भी लग रही है और आपको भी लग रही है। अब आम तौर पर इंसान की फितरत या किसी भी जानदार की फितरत यह है कि ज़्यादा हिस्सा खुद खा ले, दूसरे को कम दे। जी, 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 ये हवस का हिस्सा है। जी, और ये एक घटिया मिजाज है, नाकिस सोच है। बिल्कुल बिल्कुल। सही सोच क्या है कि 8 बिस्किट आए हैं जी, और हम में से हर एक को जो है ज़्यादा की ज़रूरत है, लेकिन इंसाफ का तकाजा यह है कि 4 मैं खा लूँ, 4 आपको खाने दूँ। ये इंसाफ है। ये इंसाफ है। लेकिन इसके बाद एक लफ्ज़ अल्लाह ताला ने और फरमाया है इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान। अल्लाह ताला हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। एहसान का तकाजा क्या है कि 8 में से 4 आपके जो हैं, 4 मेरे हैं, उसमें से मैं 3 खा लूँ और 5 आपके लिए छोड़ दूँ। ये अदल से अगली चीज़ है। सुभान अल्लाह। तो आदमी को सिर्फ अदल पर भी नहीं ठहरना चाहिए और अदल से भी गिरना नहीं चाहिए। बिल्कुल बेशक। जी, जी, अदल से गिर जाना यह है कि आपके हिस्से में से भी मैं हड़प करने की कोशिश करूं और एहसान यह है कि अपने हिस्से में से भी थोड़ा सा छोड़ दूं। तो आदमी ज़्यादा यानी औसत दर्जे का आदमी तो वो है, या यूँ समझिए कि सही इंसाफ हक़ पे चलने वाला आदमी वो है जो कम से कम अपने हिस्से पे काने रहे, दूसरे के हिस्से पे नज़र न रखे। यानी इंसाफ का तकाजा ये है कि हक़ तलफ़ी ना की जाए किसी के साथ, ये नाइंसाफ़ी है। और हक़ के रास्ते पर गामज़न होना ये अदल व इंसाफ का तकाजा है। और आपने कहा कि इंसाफ से बढ़कर बात तो ये है कि अपने हक़ की चीज़ भी अगर आप उसकी पेशकश कर दें। जी, मिसाल के तौर पर सहूलतें हैं। जी, जी, एक कमरा है, सख्त गर्मी का मौसम है, AC लगा हुआ है, AC की हवा यहाँ लगा हुआ है, इधर ज़्यादा ठंडी हवा आ रही है। मैं अगर इधर लेटूंगा तो मुझे ठंडक कम पहुंचेगी, तो मैं अपने साथी के लिए वो जगह दे दूं जो उसको ज़्यादा पसंद आए, मैं कम पे राज़ी हो जाऊं। ये एहसान होगा। और इंसाफ ये होगा कि दोनों आधा आधा ले लें। समाज को मुनज़्ज़म करने के लिए और समाज के अंदर से खराबियाँ दूर करने के लिए, आपस की रंजिशें ख़त्म करने के लिए, आपस में एक दूसरे की नफरत न पैदा हो, उसके लिए कम से कम इंसाफ ज़रूरी है। मतलब जहाँ अदल व इंसाफ होगा वहाँ मोहब्बत होगी, इत्तेफाक होगा, इत्तेहाद होगा, लोग मोहब्बत के साथ रहेंगे। और जैसा कि आपने फरमाया कि अगर अपने हक़ की चीज़ भी अगर आप पेश कर देते हैं तो अगले के दिल में बहुत जगह हो जाएगी, उसका दिल में बहुत कुशादगी पैदा हो जाएगी, आपके लिए बहुत कुछ करने का जज्बा पैदा हो जाएगा। तो इस्लाम ने बहुत आगे की बात सोची है और हम सबके हक़ की बात उन्होंने सोची है। मौलाना साहब, मैं बहुत वजाहत के साथ जानना चाहता हूँ कि अदल व इंसाफ के ताल्लुक़ से
اسلام کا موقف کیا ہے؟ اسلام کا موقف یہی ہے کہ آدمی ہر معاملے میں اپنے لیے جو پسند کرتا ہو وہ دوسرے کے لیے پسند کرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ صحیح مومن وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرے وہی دوسرے کے لیے پسند کرے، جو چیز اپنے لیے پسند نہیں کرتا وہ دوسرے کے لیے پسند نہ کرے۔ اس میں کبھی کبھی یہ ہوگا کہ جب ہم حق و انصاف سے بھی آگے احسان کا طریقہ اختیار کریں گے، اس میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہدایت ہے اور اللہ تعالیٰ نے جو قرآن مجید میں بار بار فرمایا ہے، اس میں آدمی اس لیے نہیں کہ اس کے دل میں میری جگہ پیدا ہو جائے گی تو کل یہ آدمی میرے کام آئے گا، اگر یہ جذبہ ہے تو یہ بھی گھٹیا جذبہ ہے۔ اعلیٰ جذبہ یہ ہے کہ مجھے ایک انسانی نقطہ نظر سے، ایک شرافت کے لحاظ سے مجھے دوسرے کے ساتھ حق کرنا چاہیے، اس کو فائدہ پہنچانا چاہیے، اور اس کا اجر مجھے وہ جو انبیاء کرام نے جگہ جگہ قرآن میں بیان کیا ہے کہ انبیاء کرام یہ کہا کرتے تھے ان اجریہ الا علی رب العالمین، میرا اجر اللہ کے ذمہ ہے، مجھے کسی سے ما اسألکم علیہ من اجر، میں اس کام کے لیے تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، کوئی انعام نہیں مانگتا، میرا انعام تو اللہ کے پاس ہے۔ تو یہ جذبہ نہ ہو کہ میں اس کے ساتھ انصاف کروں گا یا حق دوں گا یا احسان کروں گا تو کل یہ میرے کام آئے گا، یہ سماج کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن ایمان کا تقاضا یہ نہیں۔ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ مجھے اس کے ساتھ اچھا ہی کرنا ہے، یہ میرے ساتھ کل اچھا کرے گا نہیں کرے گا یہ جانے، مجھے اس کے ساتھ اچھا کرنا ہے، عدل بھی کرنا ہے اور عدل سے آگے احسان کرنا ہے، اور اس سب کا بدلہ مجھے اللہ رب العالمین سے چاہیے، دنیا میں کسی سے نہیں چاہیے۔ اچھے سارے اصول ہمارے طے شدہ ہیں، ہر بات ہمیں بتائی گئی ہے، ہر بات سمجھائی گئی ہے اور وضاحت کے ساتھ سمجھائی گئی ہے، لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حق تلفی کی طرف، اور حق تلفی کی شروعات، عدل و انصاف کی پامالی کی شروعات ہمارے گھر سے ہی ہوا کرتی ہے۔ اگر کئی اولادیں ہیں والدین کی تو ایک کے ساتھ انہوں نے حق پرستی کا ثبوت دیا، دوسرے کے ساتھ اس کا حق مار لیا، تو یہ جو نظریہ ہے، یہ جو سوچ ہے، یہ جو کرنا ہے والدین کا، یہ کیسا ہے؟ دیکھیے، جب ہم ماں باپ جب بچوں کے ساتھ یہ کرتے ہیں تو بچوں کی فطرت اس بات کو نوٹ ضرور کرتی ہے، کچھ دن تک وہ برداشت کرتے ہیں اس کو، کبھی کبھی پھر بغاوت بھی ہوتی ہے، اور بغاوت نہ بھی ہو تب بھی ان کے دل میں یہ بات آ جاتی ہے کہ یہ فلاں کے ساتھ زیادہ اچھا سلوک کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر گھر میں بچیاں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، لڑکے بھی ہیں، لڑکیاں بھی ہیں۔ عام طور پر ماں باپ کا سلوک بچیوں کے ساتھ کمزور ہوتا ہے، لڑکوں کے ساتھ اچھا ہوتا ہے۔ بالخصوص وراثت کے معاملے میں بہت حق تلفی کی جاتی ہے مولانا صاحب۔ جی ہاں، بالکل، وراثت کے حق میں کے معاملے میں قرآن مجید میں جو تقسیم کی ہے اس سے سر منہ انحراف کرنا یہ بددینی کی دلیل ہے۔ قرآن مجید میں جب تک میراث کی آیتیں جو سورہ نساء میں 4 پارے میں بیان کی گئی ہیں، جب تک وہ نازل نہیں ہوئی تھی اس وقت تک ہدایت یہ تھی کہ تمہارا وصیت نامہ تمہارے تکیے کے نیچے رات کو جب تم سوتے ہو تو لکھا ہونا چاہیے، کتب علیکم الوصیہ، یہ حکم تھا۔ یہ اس وقت تک کی بات تھی جبکہ اللہ تعالیٰ نے مال کے معاملے میں تقسیم نہیں بیان فرمائی تھی۔ اس کے بعد جب وہ چیز آ گئی تو وصیت تو باقی ہے، لیکن ان تمام چیزوں کے لیے جن کے بارے میں قرآن مجید کی ہدایات نہیں ہیں۔ مثال کے طور پر آپ نے کسی سے کچھ لین دین کر رکھا ہے، اس کو لکھ کے رکھیے، گھر والوں کو بتا کے رکھیے، زندگی کو کچھ بھروسہ نہیں ہے کب وقت آ جائے، تو اس لیے ہمارے ذمہ اگر کسی کا ہے وہ اور ہمارا کسی کے ذمہ ہے وہ، اس کی تفصیلات گھر والوں کو معلوم ہونی چاہیے، لکھی ہوئی ہونی چاہیے، تاکہ آدمی کسی وقت بھی جائے تو نہ ہمارا کسی کے پاس رہ جائے نہ کسی کا ہمارے ذمہ رہ جائے، غلط فہمی نہ ہو، دل آزاری نہ ہو کسی کی۔ اور یہ تو وہ چیزیں ہیں جو قرآن مجید میں واضح نہیں کی گئی ہیں، آدمی کے اپنے معاملات ہیں، لیکن مالی معاملات میں زمین جائیداد، پیسہ، زیور کتنا کس کو دینا ہے، کیا ہے، یہ قرآن مجید نے بیان کر دیا ہے۔ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا وصیۃ لوارث، وارث کے لیے اب کوئی وصیت نہیں، یہ کہہ کر نہیں جا سکتا باپ کہ میری فلاں بیٹی نے میری زیادہ خدمت کی ہے لہذا اس کو کچھ زیادہ دے دیا جائے، یہ نہیں کر سکتا۔ جس بیٹی نے زیادہ کیا اس کو زیادہ حصہ ملنا چاہیے۔ حصے جو ہیں، جو میراث کے حصے ہیں وہ طے شدہ ہیں، اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہونا چاہیے، لیکن باوجود اس کے مولانا صاحب میں دور حاضر کی طرف آپ کا دھیان لے جانا چاہتا ہوں۔ دور حاضر میں ہوتا کیا ہے کہ عام طور پر بیٹوں کو ان کے حصے مل جایا کرتے ہیں، سوا کر کے مل جایا کرتے ہیں، زیادہ کر کے مل جایا کرتے ہیں، لیکن جو بیٹیاں ہیں وہ محروم تک رہ جاتی ہیں، محروم بھی رہ جاتی ہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بچوں میں بھی، لڑکوں میں بھی جو زیادہ چالاک عیار مکار ہے وہ زیادہ حصہ ہڑپ کر لیتا ہے، اور جو کمزور ہوتا ہے، زیادہ سوجھ بوجھ نہیں رکھتا، زیادہ قانونی واقفیت نہیں رکھتا، وہ چوٹ کھا لیتا ہے، نقصان اٹھاتا ہے۔ یہ چیز دینی اسلامی لحاظ سے بہت غلط ہے۔ جس آدمی نے زیادہ لیا ہے بظاہر اس نے اپنا فائدہ کیا ہے، لیکن حقیقت لحاظ سے
قرآن مجید میں دوسرے ایک معاملے میں فرمایا انما یاکلون فی بطونہم نارا، جی جو لوگ غلط طور پر مال کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں آگ کے انگارے بھر رہے ہیں، اس لیے جس نے زیادہ لیا ہے اس نے دنیاوی طور پر بظاہر اپنا فائدہ کیا لیکن حقیقت میں اپنا نقصان، بہت بڑا نقصان کیا ہے۔ یعنی عدل و انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوتے ہیں، ان کی خلاف ورزی ہے، اور خلاف ورزی سے ہمیں گریز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے۔ والدین کو خاص طور پر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اپنی حیات میں ہی وہ، حالانکہ وراثت تو مرنے کے بعد پیدا ہوتی ہے، لیکن وہ ایسا حساب، جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ وصیت میں وضاحت کے ساتھ یہ تمام تر چیزیں لکھ دینی چاہیے کہ میرے بعد میں یہ تمام طریقے سے ہوگا، جو کہ اسلامی جو طریقہ ہے اس طریقے سے اس کا بٹوارا ہونا چاہیے۔ یہ تو نہیں لکھ سکتا کوئی آدمی کہ میرے مال میں سے یہ کیا جائے، جو میراث کا حق ہے وہ تو کرنا پڑے گا، لیکن تہائی مال میں اس کو یہ اختیار ہے کہ وہ یہ کہے کہ اتنے میں سے اتنا رفاہ عام کے کام میں، اتنا مسجد میں، اتنا سرائے کے کام میں، اتنا ضرورت مندوں کو، اتنے محتاج لوگوں کو دے دیا جائے۔ اس میں بھی شریعت کا سب قرار ہے کہ تہائی مال میں وصیت کر سکتا ہے۔ بہت مختصر میں اگر 3 جملوں میں مولانا صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہوں تو عدل و انصاف کے تقاضے کیا ہیں، ہمیں کیا کرنا چاہیے، کن چیزوں کی پامالی ہو رہی ہے؟ دیکھیے، ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ چھوٹے سے چھوٹے معاملے سے لے کر جی بڑے معاملے تک، یعنی ایک چھوٹا سا ایک گلاس ہے پانی ہے، آپ کو پیاس لگ رہی ہے، مجھے بھی لگ رہی ہے، جی جی انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ میں آدھا آدھا کر کے آدھا آپ کو دے دوں، آدھا میں پی لوں، جب پانی اور آئے گا اس کے بعد ہم اور آپ اور لے لیں گے، لیکن اس وقت سارا پانی میں پی لوں یہ جائز نہیں ہوگا۔ ایک گلاس پانی سے لے کر اور ملکوں تک کے معاملے، پوری دنیا کے معاملے، اس میں جو ہے حق و انصاف ہمیں ایک ذرے ذرے سے لے کر اور بڑی چیز تک انصاف کرنا ہے، اور انصاف سے بھی اگلی چیز زیادہ بلند اخلاقی یہ ہے کہ احسان کا سلوک کیا جائے، جتنا جس کا بن رہا ہے ہم اپنا نقصان کر کے دوسرے کو فائدہ پہنچائیں۔ انصاف کے تقاضے تب پورے ہوتے ہیں جب آپ اپنے گھر سے عدل و انصاف کی شروعات کرتے ہیں، حق کی پامالی نہیں کرتے ہیں، حقوق العباد کی پامالی نہیں کرتے ہیں، سماج میں آپ یکساں اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور ہر ایک کے ساتھ انصاف کا سلوک رکھتے ہیں۔ یہ انصاف کے تقاضے ہیں، قدرتی یہ قانون ہیں، اسلام کے قانون ہیں، ان کی پامالی سے ہمیں گریز کرنا چاہیے۔ مولانا صاحب 2 کالر منتظر ہیں، ان سے بات کرنے کا وقت ہو گیا ہے، ورنہ یہ موضوع ایسا ہے کہ اس پہ بہت تفصیلی گفتگو کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر کبھی موقع ملا تو اس پر اور مزید گفتگو ہم کریں گے۔ نور صاحبہ چھتیس گڑھ سے اپنے سوال کے ساتھ ہمارے فون لائن پر موجود ہیں اس وقت۔ بتائیں نور صاحبہ، کیا سوال ہے آپ کا؟ ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے نور صاحبہ اور سوال پوچھیے۔ السلام علیکم آپ سبھی کو۔ وعلیکم السلام بہن نور، بتائیں کیا سوال ہے؟ جی میرے امی کے بارے میں تھوڑا جانکاری بتانی تھی آپ کو۔ ان کی عمر 35 سال ہے اور ان کے پورے دانتوں میں اکثر ہمیشہ درد رہتا ہے۔ ٹھیک ہے بہن، دانتوں میں ہمیشہ درد رہتا ہے، اس کی وجہ سے کتنے سارے ان کو دانت بھی نکالنے پڑے، لیکن وہ درد کم ہی نہیں ہوتا ہے، ہمیشہ بڑھتا جاتا ہے، اور ان کے وہاں دانتوں میں پلاک بھی ہو گیا ہے، پیریا کہتے ہیں، تو اس کے لیے کیا کیا جائے گا اپائے؟ ٹھیک ہے بہن، آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا ہے۔ نور الحسن صاحب کا سوال اور نوٹ کر لیتے ہیں، مئو سے ہماری فون لائن پر موجود ہیں۔ خیر مقدم آپ کا نور الحسن صاحب، سوال پوچھیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، خیر مقدم آپ کا نور الحسن صاحب، سوال پوچھیں۔ مولانا صاحب، جب میں نماز پڑھتا ہوں تو اس وقت ہم کو جمائی آنا شروع ہو جاتی ہے جی، اور گھبراہٹ، ہم کو گیس کی بیماری ہے جس وجہ سے گھبراہٹ بہت ہوتی رہتی ہے۔ بہت شکریہ، آپ کے دونوں سوال ہم نے نوٹ کر لیے ہیں نور الحسن صاحب۔ فوراً مولانا صاحب کی ہم رہنمائی بھی اس تعلق سے حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ مولانا صاحب یہ ان کا سوال نہیں ہے، بہت سارے ہمارے ناظرین کا سوال ہے کہ نماز کے وقت جی نہیں لگتا، جمہائی آنے لگتی ہے، دھیان بھٹک جاتا ہے، اس کا علاج کیا ہے، طریقہ کیا ہے؟ دیکھیے، ایک تو اس بات کو چیک کر لیجئے کہ کہیں وضو میں تو کمی نہیں ہے۔ وضو جب ناقص ہوتا ہے اس وقت نماز میں فرق آتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز پڑھا رہے تھے اور آپ کو اس میں بھول ہوئی تو آپ نے سلام پھیرنے کے بعد لوگوں سے کہا کہ میں تمہیں دیکھتا ہوں کہ تم وضو ادھورا کرتے ہو، وضو ناقص کرتے ہو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پیچھے والوں کا وضو جب ناقص ہوگا تو امام تک کے اوپر اس کا اثر پڑے گا کہ اس کو بھول ہو جائے گی۔ تو نماز میں ایک تو بنیادی چیز یہ ہے کہ وضو کرنے کے وقت میں مثال کے طور پر پانی آپ نے یوں ڈالا تو یہاں سے بہ کے یہیں تک آ گیا، یہ آنکھوں کے اندر جو ایک تھوڑا سا گڈھا ہے یہاں پانی پہنچانا ضروری ہے، تھوڑی کے نیچے پانی پہنچانا ضروری ہے، یہاں تک کانوں کی لو تک پانی پہنچانا ضروری ہے۔ داڑھی ہے تو داڑھی میں اچھے سے خلال کریں۔ اسی طریقے سے یہاں کونی کے پیچھے تک یہاں بھیگنا ضروری ہے۔
یہ موڑ جو ہے جی اس موڑ تک آنا کافی نہیں پانی کا، اس موڑ کے بعد تک پہنچنا ضروری ہے. اسی طریقے سے ایڑی کے پیچھے تک ضروری ہے. وضو مکمل ہوگا تو پھر نماز میں یہ کیفیت نہیں ہوگی. ایک بات دوسرا یہ کہ جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو چند مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ یہ پڑھ لیا کیجئے، پھر اس کے بعد نیت کر کے نماز پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ کیفیت نہیں ہوگی. مطلب 2 کالر اور ہیں، ان سے بھی ہم بات کر لیتے ہیں. ان کا ایک سوال باقی ہے. احمدی صاحبہ ہیں اور دلی سے ایک کالر ہیں محمد نذیر صاحب. خیر مقدم آپ کا نذیر صاحب، سوال پوچھیں. السلام علیکم قریش کا آپ کو سب سے پہلے تو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خیر مقدم آپ کا محمد نذیر صاحب، سوال پوچھیں. سب سے پہلا تو سوال میرا ایک ہے کہ اللہ نے ہمیں گھر نوازا ہے نیو اشوک نگر میں. سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ مبارک کرے. ہاں، لیکن ہمارے گاؤں کے کئی سدस्य ایسے ہیں کہ اگر آتے ہیں تو الحمدللہ ہم کا پورا سہارا کرنے کا کوشش بھی کرتے ہیں اور کر ہی رہے الحمدللہ. اور ایک سدस्य کو ہم نے یعنی کہ ہمارے خیر کوئی گھر کا تو نہیں ہے لیکن ایک چاچا لگتا ہے، ان کو ہم نے تھوڑا سا پیسہ دلوا دیا، یعنی کہ دلوا کیا دیا، کمیٹی کا پیسہ اٹھوا دیا. اور وہ پیسے اٹھوا دینے نتیجہ کہ اب تھوڑا سا ہمارے ابا گھر پہ رہتے تو تھوڑا سا پیسہ دینے کے لیے وہ منع کر رہا ہے، یعنی 1.5 لاکھ روپیہ بچا ہوا کمیٹی کا دینے کے لیے. وہ پیسہ دینے سے انکار کر رہے ہیں. وہ انکار کر رہے. تھوڑا سا لڑائی ہو گئی ہمارے ابا سے، تھوڑا تو تم ہی ہو گئی. ذمہ داری آپ کی تھی، گارنٹر آپ تھے. جی حضرات. جی. اور اللہ نے چاہتا ہے 8-10 دن ہمارے گاؤں کے، لیکن ہم سب کو تھوڑا نہ تھوڑا اس طرح ہیلپ کرتا ہے آج تک. ایسی کوئی بات نہیں ہے، سب نواز سب یہاں رہ رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے. اب سوال کیا ہے نذیر صاحب آپ کا اس میں؟ تو اس کے لیے کیا کیا جائے یہ ہم صلاح لینا چاہتے ہیں. ابھی ہم حالانکہ کچھ بھی نہیں کیا اس بات کے لیے. ہم تو سوچ رہے تھے کہ کوئی ایسا مولانا سے پہلے اجازت لوں، اس کے بعد کوئی ایسا آ گیا. بہت شکریہ محمد نذیر صاحب، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا. اور واقعی یہ مشورے کی چیز ہے اور اس میں شرعی مسئلہ بہت ضروری ہے، مشورہ ہونا ضروری ہے. انہوں نے کمیٹی کے پیسے ان کو دے دیے تھے، وہ واپس نہیں کر رہا ہے. پیسے واپس کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ حالانکہ یہ احسان مندی کا معاملہ کرتے ہیں، احسان کرتے ہیں کہ کوشش کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں لوگوں کی. اس سے پہلے ہر آدمی کو اجازت ہو، ایک کالر اور منتظر ہیں، ان سے بھی ان کا سوال لے لیں. احمدی صاحبہ ہیں ہماری فون لائن پر. خیر مقدم آپ کا احمدی صاحبہ، سوال پوچھیے. السلام علیکم مولانا صاحب. وعلیکم السلام. جی ہمارا سوال یہ ہے کہ ہماری شادی کو 4 سال ہو گئے، ہمیں کوئی اولاد نہیں ہے، اور ہمارے شوہر کی 4 سال پہلے ہمارے شوہر کی جاب ختم ہو گئی تھی. تو خیر اب لگ تو گئی ہے لیکن وہ پوزیشن ان کو نہیں ملی ہے، جس کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ لوگوں کے بیچ میں جانے سے اور ہر چیزوں میں کتراتے ہیں اور بہت ان کو وہ ہوتا ہے. اور کہیں بھی اب بھرتے ہیں اس پوسٹ کے لیے تو ان کو وہ پوسٹ دی نہیں جاتی ہے کہ آپ کا اتنے سال کا 2 سال کا آپ کا گیپ ہو گیا ہے یا آپ اتنے زیادہ نیچے پوسٹ پر ہیں. اور وہ جب جاب پر تھے تو ان کی پوسٹ تھی ایریا مینیجر کی، اور اب وہ ہیں ایک فیلڈ ورکنگ پہ ان کو رکھا گیا ہے، بہت نیچی پوسٹ ہے. تو جس کی وجہ ہم یہ مولانا صاحب سے چاہ رہے ہیں کہ ان کی پوسٹ ان کو واپس مل جائے ایریا مینیجر کی. ہم کو کچھ وظیفہ بتا دیں. اور میری اولاد کے لیے ہمیں کوئی اولاد نہیں، ہم نے بہت علاج کیا لیکن ہمیں کوئی اولاد نہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ہوگی، انشاءاللہ تعالیٰ. مایوس نہ ہوں اللہ کی ذات سے. مولانا صاحب ہم نے احمدی صاحبہ کا سوال بھی ابھی رکھ لیا ہے، لیکن نور صاحبہ کا چونکہ پہلے ہمارے پاس سوال آیا ہے ان کی ہم بات کر لیتے ہیں. والدہ کے لیے فکر مند ہیں، 37 برس کی عمر ہے ان کی والدہ کی، اور دانتوں میں درد ہے، پائرہ وغیرہ کی ان کو شکایت ہے. دیکھیے پہلی بات تو یہ سمجھ لیجئے کہ دانتوں کا معاملہ پورے جسم کا، اور خاص طور پر دانتوں کا معاملہ یہ ہے کہ جس کو بادی چیزوں سے شکایت ہوتی ہے اس کو سب سے پہلے دانتوں میں تکلیف ہوتی ہے. اس لیے گوبھی، اروی اور ایسی چیزیں جو بادی چیزیں ہیں ان سے پرہیز کیجئے اور صفائی کا اہتمام کیجئے. برش کرتے رہیں، کلی کرتے رہیں اور بادی چیزوں سے پرہیز کریں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ شکایت ختم ہو جائے گی. خاص طور پر کالی مرچ کا پاؤڈر جو ہے وہ کسی وقت مل لیا کریں تو یہ شکایت پوری طرح سے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. کوئی دعا اس تعلق سے، کسی دعا کا اہتمام کریں، وہ اس کے لیے سورہ فاتحہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پیا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ شکایت اس سے بھی ختم ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے. نور الحسن صاحب کا ایک سوال باقی ہے. گھبراہٹ ہوتی ہے ان کو نماز کے دوران. نماز کے دوران بھی اور ویسے بھی انہوں نے گھبراہٹ کا ذکر کیا کہ گھبراہٹ ہوتی ہے. دیکھیے اس کے لیے وہی چیز ہے جب آپ خاص طور پہ نماز میں جب ہوتی ہے تو جو چیزیں ہم نے بتائی ہیں ان کا خیال رکھیے اور اکثر و بیشتر درود شریف پڑھتے رہا کیجیے. جی اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے. یہ بات قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے. اور درود شریف میں اللہ کی یاد بھی ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد بھی ہے. تو اس لیے اکثر و بیشتر
दरूद शरीफ पढ़ते रहा करें, इंशाअल्लाह ताला दिल को सुकून हासिल होगा इंशाअल्लाह ताला। मोहम्मद नज़ीर साहब का सवाल हमारे पास है मौलाना साहब, जो कि उन्होंने कहा कि रिश्तेदार को उन्होंने कमेटी के पैसे दिला दिए थे, वापस नहीं कर रहे हैं। और देखिए एक बात ये समझ लीजिए हमेशा कि जब आप किसी को कर्ज देते हैं जी तो कर्ज देना, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सदका देने से ज़्यादा अजर सवाब है कर्ज देने में। जी हालांकि सदका आपने दे दिया तो हमेशा के लिए दिया, और कर्ज दिया है तो वो वापस भी आ जाएगा, लेकिन चूंकि कर्ज लेने वाला अपनी ज़रूरत के लिहाज से मांगता है, इसलिए उसको देने में अजर सवाब ज़्यादा है। लेकिन ये देखना ज़रूरी है कि जो आदमी हमसे कर्ज मांग रहा है वो वापस कर सकेगा या नहीं कर सकेगा, उसके हालात क्या हैं, उसकी दीन और दियानत क्या है। एक आदमी खुशहाल है, दे सकता है, लेकिन नहीं देता, नादहंद है, बेईमान है, तो उसको देने से पहले भी सोच लीजिए। या एक आदमी बहुत छोटी आमदनी का आदमी है जी, सुबह से शाम तक 500-400 रुपए कमाता है और वो सारे खर्च हो जाते हैं जी। आपसे उसने 10,000 रुपए मांगे, तो आप ये देख लीजिए कि ये देगा कहाँ से। कमाई महदूद है उसकी कमाई महदूद है। या तो आप ये हिम्मत करते हैं कि 10,000 मैं इसको दे रहा हूँ, देगा ठीक है, नहीं देगा तो कोई बात नहीं, अगर ये हौसला है तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आप उससे वापसी की उम्मीद रखते ही हैं तो ये देख लीजिए कि देने के काबिल है या नहीं। सही बात खामखा आप नेकी करें फिर ये कहें कि मैंने बेवकूफ़ी की, ये ज़्यादा बुरी बात है कि नेकी को बेवकूफ़ी कहने लगे आप। उससे अच्छा ये है कि वो नेकी ना कीजिए। अब नज़ीर साहब को क्या नहीं, नज़ीर साहब को यही समझना है कि जिन साहब के साथ इन्होंने कर लिया जी, अगर ये नादहिंद हैं तो ऐसे आइंदा भी नज़र रखिए कि कभी किसी ऐसे आदमी के साथ मामला करने में ज़रा एहतियात कीजिए। और इसके लिए एक तो अल्लाह ताला से ये नियत कर लीजिए, दिल में सोच लीजिए और लिख भी लीजिए कि ये रकम मेरी वापस आ जाए तो मैं इतना % इसमें से किसी नेक काम में लगाऊंगा। एक बात। और दूसरे ये कि या बदिअल अजाइबी बिल खैरी या बदिओ, या बदिअल अजाइबी बिल खैरी या बदिओ, ये दुआ सुबह शाम कम से कम 41 मरतबा पढ़कर अल्लाह से दुआ कर लिया करें, इंशाअल्लाह ताला इनकी रकम वापस मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। बढ़ते हैं आगे, शकील साहब भोपाल से हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। खैर मक़दम आपका शकील साहब, सवाल बताएं। हेलो जी, अपनी टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल बताएं। मेरे से बात कर रहे हैं आप शकील से? जी जी फरमाएं, आपका सवाल क्या है शकील साहब? जी मैं सर मेरे से बहुत दिनों से ये सवाल पूछना चाह रहा था कि मेरे को कम से कम 4.5 साल हो गए कंटिन्यू क्या है मैं सूर्य बकर और सूर्य आल इमरान ये पढ़ता हूँ मैं, और उसके साथ सुबह सुबह जितनी भी दुआएं होती है सब पढ़ता हूँ। लेकिन क्या हो रहा है, घर के अंदर और परेशानियां बढ़ती चली जा रही हैं। और एक साथ मेरे को 4-5 साल से उन्होंने मेरे से पैसा लिया है, वो भी वापस नहीं कर रहे हैं, और घर के अंदर भी और परेशानी आ रही है। तो क्या मैं ये पूछता हूँ, क्या आपने जो कहा कि आज सूर्य बकर जो पढ़ते हैं तो उसके अंदर क्या थोड़ा सा वक्फा भी होना चाहिए क्या? हमने तो 4.5 साल से अभी तक एक बार भी मतलब यह कि हमारा कोई नागा नहीं हुआ है, कोई नागा और नहीं सुबह की दुआएं होती है सब पढ़ता हूँ मैं। तो यही सवाल है कि क्या नाम है वो काम क्यों नहीं हो पा रहा हमारा? काम क्यों नहीं हो पा रहे? बहुत शुक्रिया आपका। सारे मैंने पूरी चीज़ें लिख ली हैं। अब एक कॉलर और हैं लखनऊ से, उनकी बात और हम जान लेते हैं। खैर मक़दम आपका बहन, सवाल पूछें। हेलो शाहीन साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर गालिबन नहीं है। एक छोटे से ब्रेक की तरफ नाज़रीन हम बढ़ रहे हैं और उसके बाद बातों का सिलसिला एक मरतबा फिर जोड़ेंगे। आप कहीं ना जाएं, लगातार देखते रहें राह नजात।
ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का एक मरतबा फिर हम इस्तकबाल करते हैं, खैर मक़दम करते हैं और बातों का सिलसिला शुरू करते हैं अपने कॉलर से। उनका सवाल लेने के साथ मोहम्मद यूसुफ साहब मध्य प्रदेश से सवाल पूछना चाहते हैं। खैर मक़दम आपका मोहम्मद यूसुफ साहब, सवाल पूछिए, क्या जानना चाहते हैं? यूसुफ साहब हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं तो सवाल पूछें। टीवी की आवाज़ बंद कर। वालेकुम अस्सलाम यूसुफ साहब, टीवी की आवाज़ सबसे पहले बंद कर दीजिए। वालेकुम अस्सलाम, आपका सलाम हम तक पहुंच रहा है और पैगाम अभी तक आपका हम तक पहुंचना बाकी है। कम कर दी साहब, कम कर दी। फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जब तक बंद नहीं करेंगे बात नहीं हो पाएगी। जी बताएं यूसुफ साहब। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ जी कि हर महीने जो है कमर दर्द अकरब आता है। हर महीने? जी हाँ, मैं ये समझ हर गया। महीने हाँ। कमर दर्द अकरब आता है, जैसे अभी 12 और 13 तारीख को है जुलाई को। इसका क्या है? ठीक है। और सब कुछ और जानना चाहते हैं? लोग कहते हैं कि असर और मगरिब के बीच में इसके बेरी के पत्तों से नहाना है। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपका सवाल हमने नोट कर लिया है। बहन ताहिरा, आप बताएं आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन, बताएं। हाँ भाई, ये है ना कि हम जो नौकरी करते हैं आंगनबाड़ी में, तो उस पैसे से हम कुर्बानी करा सकते हैं कि नहीं? नौकरी कहाँ करते हैं? हाँ, आंगनबाड़ी में नौकरी करते हैं, तो उस पैसे से हम कुर्बानी करा सकते हैं कि नहीं? बहुत शुक्रिया। और हाँ, दूसरा सवाल है मेरा कि जैसे अब हम भाई, ये मेरा लड़का है, हिफ्ज कर रहा है, तो उसके लिए थोड़ा दुआ करवाना था मौलाना साहब से। और मेरी बेटी का नाम तो माँ ने बता दीजिए। बताएं बेटी का नाम क्या है? जीनत अफरोज। जीनत अफरोज। बहुत शुक्रिया बहन, आपके 3 सवाल हमारे पास हैं और मौलाना साहब से एक एक कर सब पर रहनुमाई हम लेंगे। मौलाना साहब, सबसे पहले हम यहाँ से बात शुरू करते हैं मोहम्मद यूसुफ साहब के सवाल के साथ। आपके जहन से निकल जाएगा, 12-13 तारीख की बात उन्होंने कही है। सर जी देखिए, कमर दर अकरब जो है ये नुजूम से ताल्लुक़ रखने वाली एक चीज़ है। शरीयत में इन चीज़ों की कोई अहमियत नहीं है। जो लोग इस पर यकीन रखते हैं उनका कहना यह है कि कोई काम अगर उस तारीख में शुरू किया जाता है तो वो कामयाब नहीं होता है, इसलिए वो लोग इसके एहतियात रखते हैं। लेकिन शरीयत में इन चीज़ों की कोई एहतियात नहीं। जो काम भी आपको करना हो अल्लाह के भरोसे पर बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू कर दीजिए, उसमें कामयाबी मिलेगी। और इसी सिलसिले से दूसरा ताल्लुक क्या है? बेरी के पत्तों से नहाने की बात। बेरी के पत्तों से नहाने का इस बात से शरीयत को कोई हुक्म नहीं है, किसी का कोई अपनी एहतियात हो। बेरी के पत्तों की खासियत यह है कि जिस जमाने में साबुन का रिवाज नहीं था तो ये इसके अंदर एक झाग आता है। जब हम बेरी के पत्तों को पानी में पका लेते हैं तो उससे झाग पैदा होता है, वो जिस्म के मैल को साफ करने में मुफीद होता है, इसलिए इसको इस्तेमाल किया जाता था। जब साबुन का दौर आया तो अब वो हासिल करना, पत्ते तलाश करना, पकाना एक लंबा काम है, उससे लोग बचते हैं। साबुन से काम हो जाता है। फिर भी किसी की कोई मसलहत हो तो मैं नहीं कहता, शरीयत का कोई हुक्म इस सिलसिले में नहीं है। शकील साहब का भोपाल से हमारे पास सवाल मौजूद है। 4.5 बरस से सूरह बकरा और सूरह आले इमरान का वो मुस्तकिल विर्द कर रहे हैं। देखिए, कोई सी भी सूरत आप पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अल्लाह का कलाम है, लेकिन कुरान मजीद की सिलसिलेवार तिलावत जो है वो ज़रूरी चीज़ है, चाहे वो थोड़ी ही क्यों ना हो, इसीलिए वो ज़रूर कीजिए। चाहे सूरह बकरा को आप पाबंदी, मिसाल के तौर पर रोज़ाना सूरह बकरा और सूरह आल इमरान पढ़ेंगे तो बहुत लंबी सूरतें हैं ये, तो इसमें से चाहे आधी आधी कर देंगे, लेकिन कुरान मजीद की मुसलसल तिलावत थोड़ी बहुत ज़रूर होनी चाहिए। अच्छा, इन्होंने ये जिक्र नहीं किया किसी खास मकसद से ऐसा कर रहे हैं? नहीं, इतना तो इन्होंने बताया कि फिर भी काम नहीं हो रहा है। काम नहीं हो तो कोई ख़ास काम हासिल करने के लिए आप कर रहे हैं तो सूरह बकरा के साथ साथ आप ये भी देखिए कि वो काम जो आपने जिसके लिए उम्मीद लगा रखी है वो काम हो सकने वाला है या नहीं। कोई ऐसी चीज़ तो आप नहीं सोचे हुए हैं जो मुमकिन ना हो। इसलिए कि दुआ करने के लिए या कोशिश करने के लिए ये भी देखना ज़रूरी होता है कि वो चीज़ मुमकिन है या नहीं। सही बात। फिर भी उसके अलावा आप जद्दोजहद कीजिए, दूसरी चीज़ें भी पढ़िए, नमाज हाजत पढ़िए, और आखिरी चीज़ ये है कि अल्लाह ताला जो फैसला करे उस पर राज़ी रहिए। बेशक बेशक। एक सवाल और है, पैसा लेकर कोई इनका वापस नहीं कर रहा है, उसके लिए अभी जो हमने एक बात बताई थी कि आइंदा अब तो जो हो गया उसमें तो ये कीजिए कि एक तो अल्लाह ताला से दुआ करते रहिए, नमाज हाजत पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ कीजिए वक्तन फ़वक्तन, और फ़र्ज़ नमाजों के बाद भी दुआएं कबूल होती हैं, उस वक्त भी दुआ कीजिए।
اور یہ نیت کر لیجئے کہ پروردگار جو رقم آتی جائے گی اس میں سے 10%، 5%، 2% جو بھی آپ کی ہمت ہو اتنا میں نکال کے راہ خدا میں دیتا رہوں گا، کسی غریب کی مدد کرتا رہوں گا. یہ آپ نیت کر لیجئے، پھر جتنی رقم آتی جائے اس میں یہ نکالتے جائیے. امید ہے اللہ تعالیٰ کی مدد خصوصی اس میں شامل حال ہوگی. اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے. زبیدہ صاحبہ ہلدوانی سے ہماری فون لائن پر ہیں. خیر مقدم آپ کا زبیدہ صاحبہ، سوال پوچھیے. جی زبیدہ صاحبہ بآواز بلند اپنی بات ہم تک پہنچا دیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام بہن. مجھے یہ پوچھنا تھا، میرا گھر دل نہیں کر رہا تھا کچھ اس کا مطلب دینے کے لیے دیور کو. آواز بلند آواز میں اپنی بات کہیے. کسی کو میں نے حصہ دینے کے لیے کرا تھا، میں نے 2 حصے دے رکھے ہیں، بہت منع کر رہے ہیں دینے کے لیے مجھے گھر، تو میں اس کا کیا کروں؟ مولانا صاحب یہ سوال آپ تک پہنچ رہا ہے، ہم تک نہیں حصہ دے رکھا ہے لیکن بات سمجھ نہیں آیا. ہاں، اور ذرا وضاحت. مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ میں اپنا گھر لینا چاہتی ہوں اور میں نے 2 حصے دے رکھے ہیں کسی کو، اور وہ جو 3را نمبر ہے وہ دینا نہیں چاہ رہا ہے مجھے گھر اپنا. یا میں نہیں دوں گا چلا کے 5 یہ پوچھنا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیے آپ کا سوال تو ہم بار بار پوچھنے کے بعد بھی نہیں سمجھ سکے. آپ یہ کیجئے کہ اللہ تعالیٰ سے نماز حاجت پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے. ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مراد پوری کرے. آپ کی بات ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے اور آپ آئندہ کوشش بھی نہ کیجئے. بار بار آپ کہہ چکی ہیں، جی ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں کیا مقصد ہے آپ کا. ہم دعا کرتے ہیں جو بھی کام آپ کا ہے اللہ تعالیٰ اس میں آپ کی مدد کرے. آمین ثم آمین. اور مولانا صاحب اللہ کی مدد شامل ہو اس کے لیے بہن کو کیا کرنا چاہیے؟ نماز حاجت پڑھیں، نماز حاجت، نمازوں کے بعد دعا کریں، بے شک کچھ صدقہ کریں اسی مقصد سے کہ پروردگار اس کام میں میری مدد فرما. کسی غریب کی مدد آپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. کبیر صاحب ہیں کرناٹک سے. خیر مقدم آپ کا کبیر صاحب. السلام علیکم مطہر بھائی. وعلیکم السلام علیکم. وعلیکم السلام کبیر صاحب. خیر مقدم آپ کا. جی شکریہ. جی میرا یہ ہے کہ میری بھتیجی ہے جو سعودی میں رہتی ہے، 13 سال کی ہے، فرحین فلک ہے اس کا نام. اور اس بچی پہ مطلب اس کا موٹاپا بڑھتا جا رہا ہے. تقریباً 100 کلو کی ہو گئی ہے بچی، اور پچھلے سال بالغ بھی ہوئی اور 1 سال سے اس کا مطلب ماہواری بھی نہیں ہوئی ہے. تیسری بات، ہمیشہ اس کا چڑچڑاپن، سارے ڈاکٹروں کو دکھا دیا ہم نے، اور بچی نے حج بھی کر رکھا ہے، عمرے بھی کر رکھے ہیں، اور ڈاکٹر بھی بولتے ہیں رپورٹس نارمل ہیں اور سب کچھ نارمل ہے. مولانا صاحب سب کچھ اس پہ کچھ اثرات ہیں کیا؟ مولانا صاحب جو خدشہ ظاہر کر رہے ہیں، کیا جو علامات آپ بتا رہے ہیں وہ ساری اثرات کی ہیں. شہر سفلی بھی ہو سکتا ہے، کچھ اوپری اثرات بھی ہو سکتے ہیں، کوئی منت بھی ہو سکتی ہے، اللہ تعالیٰ سے کوئی وعدہ ہم نے کیا ہو اور وہ پورا نہ ہو سکا ہو. یہ ساری باتیں ہو سکتی ہیں. اس لیے یاد کیجئے کوئی اللہ تعالیٰ سے کسی چیز کی منت مان رکھی ہو اور وہ پوری نہ ہوئی ہو تو وہ پوری کر دیجئے. اور اثرات دور کرنے کے لیے سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے، وہ پڑھیں. گھر میں 3 دن تک کم سے کم 4 کونوں میں صبح اور شام ہلکی آواز میں اذان کہیں، اس سے شیاطین بھاگتے ہیں. سورہ بقرہ سے بھی شیطانی اثرات دور ہوتے ہیں. یہ علامتیں جب بیماری ہے جس میں مختلف قسم کی پریشانیاں ہیں اور نارمل رپورٹ آ رہی ہیں، اس کا مطلب صرف یہ ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی کچھ اوپری چیز ہے. کوئی اس پہ دھیان دیجئے، اس پر بھی دھیان دیں. اور ڈاکٹر سے جو علاج چل رہے ہیں ماہرین کے، وہ علاج بھی چلتے رہیں. وہ علاج چلتے رہیں، لیکن وہ بتا رہے ہیں کہ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں تو اب دوسری چیز پر زیادہ دھیان دینے کی ضرورت ہے. اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے. احمدی صاحبہ کے ہمارے پاس سوالات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ 4.5 برس یا 4 برس ان کی شادی کو ہو گئے ہیں، اولاد سے محروم ہیں. اور دوسرا ان کا یہ ہے کہ جو شوہر کی پہلی پوزیشن تھی وہ پوزیشن نہیں ہے اب نوکری. دیکھیے اولاد کے لیے تو آپ سورہ مریم جو 19 نمبر کی آیت ہے، 16ویں پارے میں سورت ہے، وہ اس کی شروع کی 7 آیتیں پڑھیے 6 مرتبہ. 7ویں مرتبہ بالکل شروع سے کاف ہا یا عین صاد سے لے کر سورت ختم تک پڑھا کیجئے. یہ ایک مستقل معمول بنا لیجئے. اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیجئے. اور جہاں تک شوہر کے نوکری کا معاملہ ہے، یہ ایک نفسیاتی چیز ہے کہ جب آدمی اونچی حیثیت سے نیچی حیثیت پہ آتا ہے تو ظاہر ہے کہ اسے ناگواری ہوتی ہے. لیکن اس ناگواری کا آپ کے پاس ہمارے پاس کوئی حل نہیں. آدمی جب کمزوری پر راضی ہو جائے، پریشانی پر راضی ہو جائے تو ساری آفتیں ختم ہیں. صحیح بات ہے. ساری پریشانی اس بات کی ہے کہ ہم اس پر راضی نہیں ہیں. اس لیے ان سے کہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جس حال میں آپ کو رکھا ہے اس پہ راضی رہیے، اچھی کی کوشش جاری رکھیے، اس سے انکار نہیں. بے شک. لیکن جس حالت میں آپ آ گئے ہیں
कितने लोग ऐसे हैं जो इससे चौथाई भी नहीं और पाते, एहसास कमतरी का शिकार भी ना हो। हाँ जी। ये कमजोरी नहीं है, जिस हालत में आप हैं, चूंकि बड़ी हालत पे आप रह चुके हैं इसलिए छोटी हालत आपको कमजोर लग रही है, जी, जी। वरना कितने लोग इस नौकरी के लिए भी तरस रहे होंगे। बेशक, बेशक, इसलिए इस पर राजी रहने की कोशिश कीजिए और बहुत ज्यादा इसको अपने आसाब पर, अपने दिल दिमाग पर सवार न कीजिए। किसी के पास जा रहे हैं तो हम सोच रहे हैं कि यही सोचेगा, पहले ऊंचा अफसर था, अब ये जो है वर्किंग मैन हो गया है। ऐसी बातें सोचिए नहीं, सोच में से निकाल देंगे तो हालात में से भी निकल जाएगी। अल्लाह बेहतरी करे, इंशाल्लाह मेहनत करते रहेंगे, इंशाल्लाह उससे ऊंचा मर्तबा मिलेगा। ऊंचे के लिए दुआ और कोशिश करते रहिए, लेकिन इससे परेशान न होइए। अल्लाह ताला जिस हाल में रखे उस पर राजी रहना चाहिए। आइए ईसा खान से बात करते हैं, महाराष्ट्र से अपने सवाल के साथ हमारी फोन लाइन पर हैं। फरमाइए क्या सवाल है। वालेकुम अस्सलाम ईसा खान साहब, फरमाइए। मेरे 3 सवाल है। मुख्तसर में बताएं ईसा खान साहब। जी, एक इमाम जो मुकम्मल नहीं है और पहले सफ़े में से दूसरे सफ़े में पढ़ देता हूँ, दूसरे सफ़े का पहले सफ़े में पढ़ देता हूँ पारे में, तो क्या उसके पीछे नमाज पढ़ना सही है? ठीक है, दूसरा सवाल। और दूसरा सवाल ये है कि छोटे बच्चों को, नाबालिग बच्चों को पहली सफ में खड़ा किया जाता है, तो क्या ये सही है? ठीक है, कुछ और? तीसरा सवाल, एक मिनट, बस दो ही। काफ़ी है ईसा खान साहब, दूसरों को भी मौका मिलना चाहिए, एक से ज़ायद सवाल ना पूछे तो अच्छा है, बहुत से बात 2। शीबा साहिबा हिमाचल प्रदेश से सवाल पूछना चाहती हैं। खैर मख्तम आपका। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी शीबा साहिबा। मौलाना साहब को मेरा अस्सलाम वालेकुम। आपका सलाम पहुँच गया बहन। जी, मेरा जब से ये प्रोग्राम शुरू हुआ माशाल्लाह बहुत अच्छा आपका प्रोग्राम है, तो मुझे बहुत मालूमात हो गई है। हमेशा अल्लाह ताला ऐसे ही चलता रहे, आमीन। और बस मुझे दुआ करानी थी, मैं बीमार बहुत रहती हूँ, मौलाना साहब से दुआ करानी थी। ठीक है बहन, दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपको और तमाम बहनों भाइयों को अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए। ठीक है। और मौलाना साहब ये क्या करें बहन, अपनी बेहतरी के लिए ये भी कुछ इक़दाम कर सकती हैं कोई? बस जो दुआ को कह रहा है हम उसके लिए दुआ करते हैं, कोई कुछ पूछेगा तो उसे बताएंगे। शीबा साहिबा का सवाल मुकम्मल हो गया है। ईसा खान साहब की तरफ आते हैं। इमाम अगर कोई कोताही, देखिए मेरे भाई, आपने कहा मुकम्मल नहीं है, मुकम्मल कभी कोई नहीं हुआ करता, कुछ न कुछ कमियां होती हैं, हमें कमी पर राजी रहना चाहिए। इमाम साहब को अगर आप तवज्जो दिला सकते हो तो आप, वरना जिसकी बात वो मान सकते हो, जो उनसे ज़्यादा काबिल हो, उनसे कहलवाइए कि जो हिस्से उन्हें याद हैं बस वही पढ़ लिया करें। ज़्यादा बड़ी सूरतें पढ़ने की या दरमियान कुरान मजीद से पढ़ने की कोशिश न करें। लेकिन अगर कोई आदमी, इमाम साहब ऐसा कर रहे हैं तो कुरान मजीद की आयतें ही पढ़ रहे हैं, कुछ हिस्सा पढ़ते पढ़ते अगर वो कहीं चले गए तो कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं है। कोई लुकमा अगर दे सकता है उनको तो लुकमा दे दे, वरना उनको बाद में उनके कमरे में जाकर अलग से तन्हाई में उनका एहतराम रखते हुए, उनका एहतराम मलहूज रखते हुए उनको तवज्जो दिला दी जाए कि आप फला सूरत पढ़ते पढ़ते वहाँ चले गए थे, उतना जो पहले पढ़ा था आपने उतने से भी नमाज हो सकती थी। 3 आयतें या उससे कुछ ज़्यादा अगर हो गई हैं, छोटी 3 आयतें या बड़ी 1 आयत पढ़ ली तो उससे नमाज हो गई। इस पर कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरा सवाल क्या है? दूसरा सवाल इनका ये है कि छोटे बच्चे यानी नाबालिग बच्चों, देखिए छोटे बच्चों का मामला ये है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है कि जब बच्चे 7 साल के हो जाएं तो उनको नमाज का हुक्म दो, और उससे भी पहले छोटे बच्चे जो हैं वो अपने बाप के साथ, अपने भाई के साथ नमाज पढ़ने जाएं। अगर वो बराबर में भीड़ है, ज़्यादा लोग हैं, उनको अगर दूर छोड़ दिया और ये आदमी यहाँ नमाज पढ़ता रहा तो बच्चे के गुम हो जाने का अंदेशा है। इसलिए अच्छा यह है कि वो जो बच्चे के साथ उसका बड़ा आया है वो सबके किनारे खड़ा हो जाए और अपने बराबर में उसको खड़ा कर ले, या अगर हटाना है तो प्यार से उसको हटा के थोड़े से पीछे कर दें। ज्यादा पीछे बच्चों की सब जो है 8 सफ़ों के पीछे है और यहाँ उसका बाप या भाई नमाज पढ़ रहा है। जब नमाज खत्म होगी और सब निकलेंगे तो बच्चा खो सकता है। इसलिए बच्चों को सबके बीच में भी नहीं आना चाहिए और उनको बीच में घुसाना ठीक नहीं, किनारे खड़े कर दें, इधर या इधर वो बच्चे के साथ जो आया है वो किनारे पर खड़ा हो जाए, अपने बराबर में उसको खड़ा कर ले। लेकिन खुदा न खास्ता अगर बच्चा जैसे बहुत ज़्यादा भीड़ है, अचानक आप शामिल हुए, पिछली सफ़ों में आपको जगह मिल रही है और बच्चे को भी फ़ौरन आपको खड़ा करना है तो नमाज तो हो जाएगी ना? नमाज हो जाएगी, लेकिन नमाज में कराहत आएगी। अच्छा यह है कि भीड़ में रकात निकल जाने की तो खतरा होगा। जी हाँ, जी हाँ, जी 4 रकात मिल सकती थी अगर आप जल्दी से आके खड़े हो जाते। अब 1 रकात निकल जाएगी, लेकिन उसकी रियायत आप कीजिए, 3 रकात पूरी करके इमाम के साथ और बाद में 1 पूरी कर लीजिएगा, लेकिन कायदे में आप खड़े हों ताकि नमाज के अंदर भी खलल न पैदा हो और बच्चे के खो जाने का अंदेशा भी ना हो। इसलिए सफ के किनारे आप खड़े हो जाइए
اور داہنی طرف کھڑے ہیں تو داہنی طرف بچے کو کر لیجئے اور بائیں طرف کھڑے ہیں تو اپنے ساتھ میں بچے کو کھڑا کر لیجئے. بچوں میں شوق پیدا کریں, بچوں کو نماز کے لیے لائیں, ضرور مساجد میں لائیں, لیکن ساتھ میں ان کو ان تمام آداب کا بھی ان کو خیال رکھنا چاہیے. آداب کا بھی خیال رکھیں اور بچوں کو جھڑک کر ہٹانا جو ہے یہ مناسب نہیں ہے. عائشہ صاحبہ کی بات سنیں گے, کوٹا راجستھان سے سوال پوچھ رہی ہیں. خیر مقدم آپ کا. عائشہ صاحبہ سوال پوچھیے. بہن عائشہ جی فرمائیں, کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. عائشہ بتائیں. جی میرے ساتھ مطلب بہت برا ہوا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے تھے, میری 3 بیٹیاں, ایک بیٹا ہے. ایک انسان نے مجھے ٹارچر کر کے زبردستی میرے ساتھ رہا اس میں, مگر میں نے اس کو اب جا کے اس کو سزا مل چکی ہے. میرا کیس چل رہا ہے, 10 سال کی سزا ملی اس کو. ساتھ میں چاہتی ہوں, اس نے میرے ساتھ بہت برا کرا ہے. مونیس میں اس نے مجھے ٹارچر کر کے زبردستی رکھا. مجھے کتنے وقت رہی آپ ان کے ساتھ؟ جی میں ہر مہینے کیمرہ خالی کرتی تھی اور ہر مہینے وہ آ جاتا تھا. وہ جے پور کا رہنے والا تھا. میں اس کو ڈر کے مارے میں جے پور سے کوٹا آ گئی اور کوٹا میں رہنے لگی تو یہاں پر بھی آ گیا. مجھے جانے کیا کیا چیزیں دے کے اس نے نا استعمال کرا. اور آپ کے شوہر ہیں؟ جی آپ کے شوہر ہیں؟ میرا شوہر نے تو مجھے بہت سالوں پہلے چھوڑ دیا تھا. اچھا, اور ان کے ساتھ آپ کا نکاح تو نہیں ہوا نا؟ جی اس سے میرا نکاح نہیں ہوا, لیکن اس نے مجھے نا گمراہ کر کے رکھ رکھا. ٹھیک ہے بہن, آپ کے سوال مولانا صاحب تک بھی پہنچ گیا, ہم تک بھی اس کا مفہوم پہنچ گیا مولانا صاحب. لیکن بہن یاسمین کا سوال اور ہم نوٹ کر لیتے ہیں, ممبئی سے ہماری فون لائن پر ہیں. بہن بتائیں یاسمین کیا سوال ہے؟ یاسمین صاحبہ, غالباً یاسمین صاحبہ نہیں ہے. مولانا صاحب یہ عائشہ صاحبہ کا جو سوال ہمارے پاس ہے, ذرا سا بات اس میں مکمل بات آپ تک پہنچ گئی, لیکن میں ذرا سا ٹکڑا یہ دینا چاہتا ہوں. ان کا کہنا یہ ہے کہ ایک شخص ہے, یہ حالانکہ 2-3 بچوں کی والدہ ہیں, یہ ماشاءاللہ 5 بچوں کی والدہ ہیں اور شوہر ان کے نہیں رہے ہیں. کسی شخص نے ورغلا کر ان کے ساتھ غلط کام کیا اور ایک لمبے وقت تک وہ کرتا رہا, اور ان کا کوٹا میں رہتی ہیں, کوٹا سے جے پور یا دوسری جگہ پر منتقل ہو گئی, وہاں بھی انہوں نے اس کا پیچھا نہیں چھوڑا ہے. تو ان کی بغیر رضامندی کے بھی تو ممکن نہیں ہے مولانا صاحب. اصل میں کچھ کبھی کبھی عورت کی کمزوری ہوتی ہے, جو بھی مظلوم ہے اس کی کمزوری ہوتی ہے کہ نہ وہ دفاع کر سکتا ہے اور اتنا خوف زدہ ہو جاتا ہے کہ کسی کی حمایت بھی نہیں لے پاتا. اس معاملے میں آدمی کو اپنے خاندان سے کبھی کٹنا نہیں چاہیے. اپنے خاندان کی, اپنے بھائیوں کی, اپنے رشتہ داروں کی مدد لیں اور غلط کام کے لیے کبھی راضی نہ ہو. ہماری تھوڑی سی رضامندی سے دوسرا فائدہ اٹھاتا ہے اور وہ اور جرأت دکھاتا ہے اور ہم خاموش ہو جاتے ہیں. اس کے نتیجے میں ظلم بڑھتا رہتا ہے. خاموشی مناسب نہیں ہے. خاموشی مناسب نہیں تھی. جو کچھ ہوا, اب آپ نے جو احتیاط کر لی ہے, اب بھی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجئے. کسی ظالم کو ظلم کا موقع اسی وقت ملتا ہے جب مظلوم اس کو موقع دیتا رہتا ہے. اس لیے اس کا موقع نہ دیجئے. اس کے لیے حمایت کسی اور سے حاصل کیجئے, خاندان سے, پڑوسیوں سے. ہر سماج میں اچھے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں, آپ ان سے مدد چاہیں گی تو لوگ مدد کریں گے. اور سب سے بڑا مددگار جو ہے پروردگار موجود ہے. نماز حاجت پڑھ کر اور نماز پناہ پڑھ کر خدا پاک کی پناہ مانگیے. اور قانون کی مدد بھی لے سکتی ہیں. قانون کی مدد کے لیے مشکل یہ ہے کہ اس میں پیسہ چاہیے, اور قانون سے فائدہ اٹھانے کے لیے اپنے کیس کو وکیل تک سمجھانے کے لیے بھی ایک جرأت ہمت کی ضرورت ہے. بعض دفعہ کمزور عورت یہ نہیں کر پاتی, اگر یہ کر سکیں تو اس کا بھی فائدہ اٹھائیں. اس لیے کہ ظلم کو برداشت کرنا خود ایک جرم ہے. بے شک. جی. اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ لیجئے, اپنے پڑوس کے لوگوں کے ساتھ لیجئے, سماج میں اچھے لوگوں کو تلاش کر کے ان کے سامنے اپنا مسئلہ رکھیے. ایک نہیں, دوسرا, تیسرا, کوئی نہ کوئی مدد کے لیے کھڑا ہوگا. اور اللہ تعالیٰ سے مدد ضرور مانگتے رہیے. نماز پناہ پڑھیے, خدا پاک سے مدد مانگیے, اللہ تعالیٰ مدد کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. طاہرہ صاحبہ کے سوال ہیں ہمارے پاس 2 مولانا صاحب. ایک تو یہ کہ سرکاری نوکری سے کیا قربانی کی جا سکتی ہے؟ یہ آنگن واڑی میں کام کرتے ہی ہیں, لیکن کوئی حرج نہیں ہے. آپ جو کام کر رہی ہیں جائز طریقے پر وہ کام کرتی رہی ہے, اور اس سے جو آمدنی ہو رہی ہے وہ آپ کی جائز آمدنی ہے. اس سے قربانی بھی کر سکتی ہیں اور ہر نیک کام کر سکتی ہیں. مولانا صاحب 2 کالر ہیں. بجنور سے ندیم صاحب ہیں اور بہن احمد آباد سے بھی ہماری فون لائن پر موجود ہیں. پہلے احمد آباد ہم چلتے ہیں. بتائیں بہن کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم اظہر بھائی. وعلیکم السلام. بہن بتائیں کیا سوال ہے؟ ہمارا سلام. وعلیکم السلام. بآواز بلند اپنی بات کہہ دیجئے, تھوڑی سی آواز اونچی کر کے. آج کے موضوع سے ہمارا مسئلہ ہے. جی فرمائیں. ہم 2 بہنیں ہیں, ہمارے ابو کی تھوڑی جائیداد ہے, زمین ہے, اور ہمارے امی چاہتی ہیں ہم چھوٹی بہن ہے کہ وہ نہ لیں.
सिर्फ हमें घर बनाने जितना जमीन है, बोलते हैं कि यानी अगर हम आज 3-4 दिन पहले हमने कहा कि हम भी लेना चाहते हैं, हमारी शादी को 20 साल हो गया, तो उससे वो नाराज हो गए हैं। यानी आपके वालिदैन आपको हिस्सा देने से मना करें। आपकी देखिए आवाज़ बहुत सफाई के साथ नहीं आ रही है। हम ये जानना चाहते हैं कि जो विरासत है, विरासत में आप अपने हिस्से के लिए कह रही हैं और आपको हिस्सा नहीं मिल पा रहा है, यही बात है? हाँ, विरासत है हमारे अब्बू की जी। हमारी अम्मी है, हमारे अब्बू नहीं है। हम 2 बहनें हैं। और हमें वो बोलती थी तुम आप आधा नहीं लोगी तो हमेशा आओगी जाओगी, मायका बना रहेगा। लेकिन हम 4 साल हो गए, हमारी बहन हमसे बात तक नहीं करती। अब आज तक हम मायके नहीं गए, 4 साल हो गया। कुछ पूछना है साहब? और उसके बाद अब हमने कहा कि हमें भी चाहिए जो हमारे अब्बू की चीज है। जी जी। तो हमें वो घर बनाने की इतनी जायदाद दी थी, सिर्फ 4 बीघा। ये हमारे मौजूद से जुड़ी हुई चीज है असल में। जी हाँ जी हाँ, अदल इंसाफ की बात ये है कि इनके भाई और इनकी कोई एक बहन जो भाइयों से मिल गई है शायद जी, वो हक नहीं दे रहे हैं इनका। जी हाँ, कुछ मफहूम इस तरह का आ रहा है। देखिए आपके साथ जो जुल्म हो रहा है इसमें तो आप अल्लाह से मदद मांगिए, झगड़ा ना कीजिए, हो सके तो आप माफ़ कर सके तो माफ़ कर दीजिए। इसलिए कि जो जालिम लेकर आपको आपका हक दबाए हुए है, लाजिमन वो भी इस दुनिया के अंदर भी नुकसान उठाएगा और मरने के बाद तो उसको जवाब देना ही होगा। लेकिन फिर भी आप कोशिश करते रहिए। और अगर वो लोग भी मेरी बात सुन रहे हों जो इनकी हक तलफी कर रहे हैं, तो वो इस बात को समझ लें कि जालिम कभी फलाह नहीं पाता है, कामयाब नहीं होता है। जो भी ख़ानदान के कमज़ोर हिस्सों का दबाकर, कमज़ोर अफराद को माल दबाकर फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं, हमेशा लाजिमन ज़िंदगी में बर्बाद होते हैं। इसलिए किसी का हक दबाकर फ़ायदा उठाने की कोशिश न कीजिए। मौलाना साहब उनके दिल में नरमी आ जाए, रहम आ जाए, उसके लिए कोई दुआ भी बहन को बता दें। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। फजर की नमाज के बाद, इशा की नमाज के बाद कम अज़ कम 41 मरतबा ये पढ़ लिया कीजिए, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। आमर साहब, नदीम साहब मुंतज़िर हैं बिजनौर से। खैर मक़दम आपका नदीम साहब। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। हज़रत मुझे सवाल दरियाफ्त करना है। ये जैसे विरासत के अंदर एक ज़मीन हमारे वालिद साहब से जो वालदा के नाम और मेरे नाम और हमारे बड़े भाई साहब के नाम आई थी। बड़े भाई साहब का इंतकाल हो चुका है, उनके बच्चे हैं 3 और 2 बेटियां हैं, 5 बच्चे हैं। अब ये जो जमीन इसकी जो आमद आती है, एक हमारे मंजिले भाई साहब से उनका इंतकाल हो गया था, उनकी अहलिया हमारे निकाह में है, उनके नाम भी जमीन है जो वालिद साहब ने अपनी मौजूदगी में कर दी थी। अब इसकी जो आमद आती है हमारे यहाँ, तो उसको मैं इस हिसाब से करता हूँ कि वो आधा उसके अंदर से उसकी वो ले लेते हैं आमद, जो जमीन से बाप से आमद आती है। तो अब ये उसके अंदर आमद के अंदर जो है वालदा का भी हिस्सा होता है और हमारी अहलिया का भी हिस्सा होता है। अब मैं अज़राए करम ये सोच कर कि वो उनके बाप नहीं है सर पर जो है, हालांकि उनको पेंशन भी मिलती है 3 गुनी जो है, और वालदा को भी पेंशन मिलती है, वो मेरे पास रहती है। तो अब इसके अंदर अदल इंसाफ का क्या तकाजा है? क्या मैं अपनी अहलिया का हिस्सा उसके अंदर से और वालदा का हिस्सा लिया करूं, या फिर उनको ऐसे ही चलने दूं जैसे आधा उनको चला जाता है? अच्छा, आपकी अहलिया को कोई एतराज़ तो नहीं है उसमें, या वालिदा को कोई एतराज़ तो नहीं है, आप देते हैं नहीं देते हैं तो? एतराज़ तो नहीं है उनको। अहलिया को कभी कभी हल्का सा एहसास रहता है इस बात का। मैं अर्ज करता दे देता हूँ इसलिए कि ये समझते हुए कि उनके सरपरस्ती पर उनके बाप नहीं है। शुक्रिया नदीम साहब, आपकी बात मौलाना साहब तक पहुँच गई है। मौलाना साहब का रुख करते हैं। जी देखिए, एक बात ये समझ लीजिए कि किसी को पेंशन मिल रही है या नहीं मिल रही है, इससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। हमारे ऊपर किसी का अगर हक बन रहा है तो हमें वो देना है। वो बिल्कुल मोहताज है या उसको बहुत कुछ उसके पास मौजूद है, इससे कोई मतलब नहीं जी। उसका जो हिस्सा बन रहा है उसको दीजिए। और दूसरे के जिसके हिस्से में से आप दूसरे को दे रहे हैं उसकी रजामंदी या ना रजामंदी ना देखिए, उसका हिस्सा उसको दीजिए, वो अपने हाथ से किसी को दे या ना दे। सही बात है। इसलिए जिसका जो बन रहा है उसको दीजिए। किसी की जरूरतमंदी को देखकर किसी का माल दबाकर आप नहीं दे सकते। सही बात है। अपना हिस्सा अपना ले लीजिए, दूसरे का हिस्सा उसे दे दिए। फिर उनमें जो कमजोर है अपने हिस्से में से आप दे सकते हैं, दूसरे को तवज्जो दिला सकते हैं कि ये गरीब है, आप इस अपने हिस्से में से इनको दे दीजिए। लेकिन आप ही उनका हिस्सा लेकर और गुर्बत का एहसास करके किसी और को दे दें, ये आपके लिए जायज़ नहीं है, आपके लिए बेहतर नहीं है। बहुत शुक्रिया, उम्मीद है ये बात पहुँच गई होगी। मौलाना साहब, ताहिरा साहिबा के 2 सवाल हैं, मुख्तसर में मैं चाहता हूँ कि उन तक बात पहुँच जाए। बेटा हिफ्ज़ कर रहा है उनका, उनके लिए कोई दुआ जानना चाहती हैं?
देखिए, पहली बात तो ये है कि हिफ्ज़ करना एक ऐसा काम है, हमने भी चूंकि किया है, हम जानते हैं इस चीज़ को और हमारे बच्चों को भी कराया है। हिफ्ज़ करना पूरी तवज्जो चाहता है, बेशक जी। इसलिए आप दूसरी चीज़ों में उनकी दिलचस्पी ना होने दीजिए। थोड़ा बहुत खेलने का मौका तो देना ज़रूरी है बच्चों को, लेकिन उसके अलावा दूसरी चीज़ों में उनको ना उलझाइए। उनके खाने पीने का ख्याल रखिए और उनको मौका दीजिए, जितना वो पढ़ने का वक्त दिया जाए उनको, और जो सबक दिया जाए उसको वो याद करें। और उनको सूरह ताहा की 20 नंबर की सूरत है, सूरह ताहा 16वें पारे में है। इसका दूसरा रुकू जहाँ से शुरू होता है वहाँ 4 छोटी छोटी आयतें हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अक्सर बच्चियाँ जो पढ़ने वाले हैं वो इसको जानते हैं, वो आयतें उनको याद करा दीजिए। जब भी पढ़ना शुरू करें वो इसको पढ़कर और फिर याद करना शुरू करें, इंशाअल्लाह ताला अच्छा याद होगा। एक नाम के माना उन्होंने जाने चाहे हैं, ज़ीनत अफरोज़ की। ज़ीनत जो है वो रौनक खूबसूरती को कहते हैं, अफरोज़ उसमें बढ़ाने के माना में है, तो रौनक बढ़ाने वाली, तो ठीक नाम है, कोई हर्ज नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया बरार साहब, मेरी और तमाम नाज़रीन की रहनुमाई फरमाने के लिए। अदल इंसाफ इस मौजू पर हमने बहुत तफसीली रहनुमाई आपकी हासिल की है और नतीजा यही निकला है कि हमें हक़ परस्ती की बात करनी चाहिए, इंसाफ पसंदी की बात करनी चाहिए। इस्लाम यही कहता है कि किसी का हक़ ना मारो और इंसाफ सबके साथ करो। इन्हीं कलिमात के साथ मैं आपका मेज़बान अतहर यहीं रुख़्सत की इजाज़त चाहता हूँ, इस वादे के साथ और इस कोशिश के साथ कि इंशाअल्लाह ताला कल फिर आपसे मुलाकात होगी राह नजात में। आज के लिए इतना ही। आप देखते रहें जी सलाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।